जो है ये रहने के काबिल नहीं है। ये छोटे छोटे जो है वो कमरों में, यानी आप ये समझें कि जजेस को बाथरूम्स में बिठाया हुआ है इन्होंने, और वहाँ पे ना किसी गवाह के खड़े होने के लिए कोई जगह है, ना किसी मुलज़िम के खड़े होने के लिए जगह है, और जजेस जो हैं वो अपना कोर्ट वर्क भी जो है वो भी मुनासिब तरीके से, बेहतर तरीके से जो है वो नहीं कर सकती। यानी ये हुकूमत जो है इसको किसी चीज़ का ध्यान नहीं है। पिछले यानी 3.5-4 साल से इनकी एक ही पॉलिसी है और वो है इंतकाम, और इंतकाम भी घटिया इंतकाम। जितने ये अपनी सोच में और अपनी फितरत में घटिया हैं, उतना ही घटिया इंतकाम जो है वो अपने मुखालफीन से या अपोजिशन ले रहे हैं। झूठे मुकदमात बनाए गए पूरी PMLN की लीडरशिप के ख़िलाफ़, और उन मुकदमात को अब जो है वो शहजाद अकबर साहब और दूसरे जो इनके तर्जमान हैं वो अब जो है वो रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जजेस को प्रेशराइज़ करने के लिए। कवानीन जो है उसमें तरमीम ला रहे हैं। अब एक तरमीम ला रहे हैं कि जी अगर 9 महीने में केस का फ़ैसला ना हो तो फिर जज से पूछा जाएगा कि फ़ैसला क्यों नहीं हुआ। ये फ़रोग़ नसीम साहब जो बड़े पुराने एजेंट हैं, जो बड़े पुराने जो है वो तागूती ताकतों के एजेंट हैं, उनकी सारी जो उनकी जो है वो प्रैक्टिस इन्हीं कामों में जो है वो गुजरी है शरीफ पीरज़ादा साहब के बाद। तो इस किस्म के जो है वो अब कानून जो है वो ला रहे हैं। अब आप ये देखें कि उस वक्त जब लाहौर में जो है वो बम धमाका हुआ, दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया, और उस वक्त मालूम नहीं हो रहा था कि कितने लोग ज़ख्मी हैं, कितने लोग जो है वो खुदा न खास्ता जो है वो शहीद हो चुके हैं। उस वक्त इस मुल्क का वज़ीर आज़म क्या कर रहा था? यानी ये कौम को बताना चाहिए कि कौम क्यों महंगाई में मर रही है, क्यों जो है वो हमें IMF के पास अपनी जो है वो इकॉनमी गिरवी रखनी पड़ रही है, क्यों आए दिन एक ना एक बहरान है। अगर अद्वियात का बहरान ख़त्म होता है तो चीनी का शुरू हो जाता है, चीनी का ख़त्म होता है तो आटे का शुरू हो जाता है, आटे का शुरू होता है तो ख़त्म होता है पेट्रोलियम का शुरू हो जाता है। यानी हर वक्त जो है वो पूरा मुल्क, पूरी कौम बहरानी कैफियत में क्यों है? उसकी वजह यह है कि कोई हुकूमत ही नहीं है। वज़ीर आज़म जो है वो तो एक ही काम कर रहा है। जब ये लाहौर का धमाका हुआ तो वज़ीर आज़म अपने गाली गलोच ब्रिगेड को लेके बैठा था वज़ीर आज़म हाउस में। कोई और मीटिंग जो है वो इतनी जो है वो पाबंदी से नहीं होती जितनी उन लोग, और फिर बैठ के खुद वज़ीर आज़म उनको बताता है कि आपने किस तरह से गालियाँ देनी है, किस तरह से आपने स्कैंडलाइज करना है। बाकायदा उनको जो है वो समझाया जाता है, उनकी ट्रेनिंग की जाती है, और उनको जो है वो जो कोविड में जो पैसा, जो अमदाद जो है वो दी गई, गैर मुल्की अमदाद, उसमें से उन लोगों को जो है वो माहाना पैसे दिए जाते हैं। यानी गालियाँ वो देते हैं अपोजिशन को, सियासी एजेंडा वो इनका पूरा करते हैं, और पैसे जो है वो कोविड में जो अमदाद मिली है, ये कोई तकरीबन जो है वो 1 अरब के करीब वो एक डॉक्यूमेंट है, हम उसको पार्लियामेंट भी उठा रहे हैं। 1 अरब के करीब जो पैसा है वो इन ऐसे लोगों में तकसीम किया गया है जो इनकी सोशल मीडिया टीम है, जो इनका गाली गलोच ब्रिगेड है। तो ये सारे लोग जो है वो इंशाअल्लाह ताला जिस तरह से इन्होंने इस मुल्क की तबाही की है, और जिस तरह से घटिया लेवल पे भी जाके इन्होंने, जिस तरह से मैंने बात की है, करप्शन की है, लूटा है इन्होंने आवाम को, तो इंशाअल्लाह ताला इनका अब हिसाब जो है वो होने का वक्त जो है वो आया चाहता है। ये बताइएगा कि आजकल सदारती निज़ाम की बाज़गश्त है, कहाँ से ये चर्चा उठा, और ये भी बताइएगा कि मुस्लिम लीग नून इस पर क्या स्टांस रखती है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इसके ऊपर बहुत वाज़ेह है, बल्कि बाकी सियासी जमातों का भी बड़ा वाज़ेह स्टांस है कि इस वक्त 73 का आइन जो है वो एक मुत्तफ़िक़ा आइन है। उसके ऊपर चारों इकाइयाँ जो है वो मुत्तफ़िक़ हैं,
ایک قومی کنسنسس سے بنا ہوا آئین، اس سے اگر آپ باہر نکلیں گے تو پھر شاید قومی کنسنسس جو ہے وہ ہو نہ پائے، اور ملک جو ہے وہ کسی ایک اور جو ہے وہ بحرانی کیفیت نام رہے ہے۔ 10 سال ایوب رہا ہے، 4 سال یحییٰ خان صاحب رہے ہیں، 11 سال ضیاء الحق رہے ہیں، مشرف جو ہے وہ 9 سال 10 سال رہا ہے۔ تو یہ کون تھے؟ یہ صدر ہی تھے نا۔ سارے اختیارات جو ہے وہ ایک آدمی میں تھے، ایک آدمی میں، کوئی پارلیمنٹ نہیں تھی، کسی کی کوئی اوقات نہیں تھی۔ تو پھر اگر بھلائی ہونی ہوتی اس طریقہ کار سے تو پھر ملک آج جو ہے وہ آگے تک پہنچ چکا ہوتا۔ اس ملک کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آئین جو ہے وہ اس میں کون سا پارلیمانی نظام ہے یا صدارتی نظام ہے۔ اس ملک کا مسئلہ یہ ہے کہ آئین کے اوپر عمل ہو۔ آئین کے اوپر عمل نہیں ہوا۔ ان 74 سالوں میں آئین کو بار بار توڑا گیا۔ پہلے تو 25 سال بنایا ہی نہیں گیا، اس کے بعد اگر نصیب ہو گیا، قوم متفق ہو گئی، اور یہ بلا شبہ کارنامہ جو ہے یہ ذوالفقار علی بھٹو کا ہے، اور اس وقت جو باقی قائدین تھے، مفتی محمود صاحب تھے، شاہ احمد نورانی صاحب تھے، یہ ان بزرگوں کا کارنامہ ہے کہ انہوں نے ایک متفقہ آئین اس قوم کو دیا۔ اگر اس آئین کے اوپر عمل ہوتا، تمام ادارے جو ہے وہ اپنی آئینی حدود میں رہ کے کام کرتے، تو آج ملک جو ہے وہ بہت آگے جو ہے وہ بڑھ چکا ہوتا، ترقی یافتہ سے ترقی پذیر ہو چکا ہوتا۔ لیکن خرابی یہی ہوئی کہ آئین کو بار بار ہیلڈ ان ابیس کیا گیا، آئین کو توڑا گیا۔ اس میں کوئی نظام بدلنے میں نہیں، آئین کے اوپر پابندی کرنے میں اور آئین کے اوپر عمل کرنے میں اس ملک کی جو ہے وہ بہتری ہے۔ رانا صاحب یہ بتائیے گا، وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے آفر کی ہے کہ نواز شریف صاحب اگر اس تاریخ کو واپس آنا چاہیں تو میں اپنی جیب سے جو ہے وہ ٹکٹ کے پیسے دوں گا۔ اس آفر کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کتنی سنجیدگی سے لیتے ہیں؟ دیکھیں، سنجیدگی سے اب اس کی بات کو کیا لینا ہے؟ اس کی کیا اوقات ہے؟ اس کی کوئی اوقات جو ہے، یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے کہ میں اس طرح کی بات کروں۔ اس کی جو اوقات ہے وہ راولپنڈی کے ہر فرد کے پاس ہے کہ یہ کتنا بڑا کوئی جو ہے وہ یہ گھرانے سے ہے، یا کتنا بڑا جو ہے یہ سیاسی طور پہ۔ یہ میاں نواز شریف کے قدموں کی طفیل، میاں نواز شریف کی خوشامد کر کر کے اس کی آپ وہ تقاریر نکالیں جو یہ میاں نواز شریف کے سامنے، اس کے سامنے کیا کرتا تھا۔ اس کی وہ تصویریں نکالیں جب یہ میاں نواز شریف کے بوسے لیتا تھا۔ تو یہ تو ایک ایسا بدبخت انسان ہے کہ جب بھی وہ اسے موقع ملتا ہے وہ اتنی گھٹیا گفتگو کرتا ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو کسی بھی فرد کو جو ہے وہ زیب نہیں دیتی۔ لیکن اسے جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ میاں نواز شریف کو وہ ٹکٹ دے کے جو ہے وہ واپس لانا چاہتا ہے، میاں نواز شریف انشاءاللہ تعالیٰ یہ ان کا ملک ہے۔ یہاں پہ لوگوں نے انہیں 3 بار بطور وزیر اعظم منتخب کیا ہے، لوگوں نے ان کو بے پناہ عزت اور پیار دیا ہے۔ وہ بھی اپنے ملک سے اور اپنی قوم سے پیار کرتے ہیں۔ وہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آئیں گے، اور جب بھی انہوں نے آنا ہوا وہ اس ڈیٹ کو خود اناؤنس کریں گے۔ یہ مجھے یا کسی اور کو اناؤنس کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور نہ ہی شیدہ ٹلی صاحب کو اس بارے میں زیادہ فکر مند ہونا چاہیے۔ تھینک یو۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔